अभी हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है डिक्रीज इंडेंट। डिक्रीज इंडेंट का जो काम है हमारे पास वो हो आपकी जो डॉक्यूमेंट है, मैंने यहाँ पर से क्लिक करा। क्लिक करने के बाद मैं ये थोड़ा नीचे मूव करता हूँ। इसी तरह मूव करने के बाद मैं जाता हूँ इन डिक्रीज पे क्लिक करता हूँ, यानी कि सिलेक्शन के बाहर मैं डिक्रीज पे क्लिक करता हूँ। कोई इफ़ेक्ट भी नहीं करता, सिलेक्शन से भी कोई इफ़ेक्ट नहीं। हमारे डॉक्यूमेंट में रूलर का जो निशान है वहाँ पर से लेफ़्ट की तरफ आपके कंटेंट जो है वो नहीं जा सकता है, क्योंकि हमारा पेज यहाँ तक है, इससे ज़्यादा हमारा पेज है नहीं। अगर आप चाहते हो इसके जो अपोजिट ऑप्शन है इंक्रीज़, अगर आप इंक्रीज़ का ऑप्शन पे क्लिक कीजिए तो यहाँ पर से आप लोग वाज़ेह तरीके से इसका जो इफ़ेक्ट है आप लोग देख सकते हो, यानी आपका जो कंटेंट है वो इसी तरह जो है इंक्रीज़ होता जा रहा है, नीचे इंक्रीज़ होता है और इसका जो विड्थ है वो कम होता जा रहा है और जो हाइट है वो बढ़ता जा रहा है। इसी तरीके से अगर आप वापस जाते हो तो यहाँ सिंपली डिक्रीज़ पे क्लिक कीजिए। डिक्रीज़ पे क्लिक करने के बाद आपका डॉक्यूमेंट आप अपनी जगह पर ला सकते हो। अगर आप चाहते हो तो आप इसे इसी तरह इंक्रीज़ भी कर सकते हो, जितने भी चाहते हो आप उतने इंक्रीज़ कर सकते हो। यहाँ मैंने इतना इंक्रीज़ करा, लेकिन इतना इंक्रीज़ करने का बिल्कुल कोई फ़ायदा भी नहीं है, कहाँ पर भी आप इसका इस्तेमाल नहीं है। बस सिंपल अगर आप चाहते हो कि आपका जो डॉक्यूमेंट है कुछ इसी तरह आ जाए, 1 या 2 क्लिक अब कर सकते हो और इसी तरह डॉक्यूमेंट का आप इस्तेमाल कर सकते हो। ये हमारे पास इंक्रीज और डिक्रीज था। यहाँ पर थर्ड ऑप्शन जो हमारे पास मौजूद है लाइन एंड पैराग्राफ स्पेसिंग, ये बहुत ज़बरदस्त ऑप्शन है। इसका जो काम है सिंपल, मैं ये लिखाई सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद मैं 1.0 पे क्लिक करूँ, इसके बाद 1.15 पे, इसके बाद 1.5 पे, 2.0, 2.5, 3 पे मैंने क्लिक करा। क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो कंटेंट है वो दूसरी पेज पर भी मुंतकिल हो चुका है। इसी तरह आप इससे काम ले सकते हो। इसका जो असल काम है, हमारे पास फार्मूला है इक्वल्स टू रेंड ब्रैकेट शुरू ब्रैकेट बंद इंटर। ये हमारे पास डॉक्यूमेंट कुछ इसी तरह आ गया है, तकरीबन 2 पेजेस है। मैं चाहता हूँ कि ये जो हमारे पास सेकेंड पेज है वो हमें ख़त्म करना चाहता हूँ। इसी तरह ये हमारे पास ये जो लिखाई है कुछ इसी तरह बन गया है। अगर आप चाहते हो कि आपका ये जो डॉक्यूमेंट है आपके पास कुछ और कंटेंट भी बाकी है, आप इसे भी ऐड करना चाहते हो और आपके पास जगह भी कम है, तो आप सिंपली यहाँ पर से जाइए और आपका जो डॉक्यूमेंट का साइज़ है आप कम कर सकते हो। इसी तरह मैंने कम किया। कम करने के बाद हमारे पास अभी ज़्यादा जगह या ज़्यादा प्लेस अभी बचत नहीं हुआ, लेकिन इससे ज़्यादा 1.0 से आप कम नहीं कर सकते हो बल्कि बढ़ा सकते हो सिर्फ यहाँ पर से। यानी अगर आप चाहते हो कि आपका ये जो डॉक्यूमेंट है 2 पेजेस पर आ जाए तो आपका जो ये वैल्यू है आप ये बढ़ा सकते हो। बढ़ाने के बाद आप लोग देख सकते हो कि ये हमारा जो डॉक्यूमेंट है 2 पेजेस पर आ गया है। नीचे लाइन स्पेसिंग का जो ऑप्शन है यहाँ पर आप इसे मैनुअली भी आप यहाँ स्पेस दे सकते हो। इंडेंटेशन, यहाँ पर इंडेंटेशन है। ये जो नीचे वाला ऑप्शन है स्पेसिंग का जो ऑप्शन है बिफोर एंड आफ्टर, यहाँ पर जो आफ्टर है लाइन स्पेसिंग यहाँ पर मेंशन नहीं हुआ है। 1.5 लाइन्स ऐड किया, इसके बाद मैंने डबल कर दिया। डबल करने के बाद नीचे प्रीव्यू में आप लोग देख सकते हो। अगर आप लोग उनको देख रहे हो तो आप इसे अपने सिस्टम पे भी चेक। मैंने सिंपली यहाँ पर से डबल पे क्लिक किया। डबल पे क्लिक करने के बाद ये जो बिफोर वाला ऑप्शन है ये भी मैंने इस तरह बढ़ाया 48 पर, और आफ्टर का जो ऑप्शन है मैं इसे भी बढ़ाता हूँ 60 पर। 60 पे बढ़ाने के बाद मैं इसे
اس کا جو الائنمنٹ چینج کرتا ہوں سینٹر پہ کلک کرا. آؤٹ لائن لیول پہ میں یہاں پر سے چینج نہیں کرنا چاہتا ہوں, بس سمپلی میں نے یہ چینجز کرایا. اس کے بعد میں نے اوکے پریس کیا. اوکے پریس کرنے کے بعد آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ ہمارے جو کانٹینٹ کے مابین لائن کے درمیان جو لائن سپیسنگ ہے وہ اسی طرح بڑھ گیا ہے, اور جو ہمارے پاس کانٹینٹ ہے وہ پیج کے سینٹر میں بھی آ چکا ہے. اسی طرح باقی میں چینجز نہیں کرنا چاہتا ہوں. اگر آپ چاہتے ہو تو یہاں پر آپ لوگ یہ خود چیک کر سکتے ہو. یہ تو زیادہ پرابلمیٹک نہیں ہے لیکن آسان کام ہے, آپ یہاں سے خود کر سکتے ہو. اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ جو آپشن ہے یہاں پر سے ایڈ اسپیس بیفور پیراگراف, ریموو اسپیس بیفور پیراگراف. میں نے سمپل فارمولا ایڈ کیا ایکولس ٹو رینڈ پریس کرنے کے بعد ہمارے پاس یہ پیراگراف آ گئے, تقریباً 5 پیراگراف. میں نے یہاں پر سے یہ پیراگراف ختم کرنے کے بعد ہمارے پاس ابھی 3 پیراگراف آ چکے ہیں. 3 پیراگراف آنے کے بعد میں سلیکٹ کرتا ہوں. سلیکٹ کرنے کے بعد میں تھوڑا سائز دیتا ہوں. سائز دینے کے بعد جاتا ہوں لائن اینڈ پیراگراف سپیسنگ پہ, ایڈ اسپیس بیفور پیراگراف پہلے سے ایڈ ہو گیا ہے. ریموو پہ کلک کرا. ریموو پہ کلک کرنے کے بعد آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ پیراگراف کے درمیان کوئی سپیسنگ بھی نہیں ہے. اگر آپ چاہتے ہو سپیسنگ تو یہاں پر جائیے, ایڈ سپیس پہ کلک کیجئے تو آپ کے ڈاکومنٹ میں پیراگراف کے درمیان سپیس آ جائے گا. اسی طرح یہ لائن اور پیراگراف سپیسنگ کا آپشن تھا. اس کے ساتھ ہمارا نیکسٹ پوائنٹ ہے یہ شیڈنگ کا جو کام ہے بہت سمپل ہے. سلیکشن کیجئے. سلیکشن کرنے کے بعد یہاں پہ شیڈنگ پہ جائیے. شیڈنگ پہ جانے کے بعد آپ کے پاس بہت سارے کلر موجود ہیں, جو بھی آپ پسند کرتے ہو تو سمپل اسے سلیکٹ کیجئے. یہ باہر سلیکشن کے بھی آپ لوگوں کو کام دے سکتے. اگر ہم سی وی ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں تو ہم لکھتے ہیں کوالیفیکیشن. اگر آپ لکھتے ہو اسی طرح کوالیفیکیشن سی وی وغیرہ میں اسی طرح میں نے سینٹر پہ کیا. سینٹر پہ کرنے کے بعد میں نے اسے زوم کیا. زوم کرنے کے بعد بولڈ کیا. بولڈ کرنے کے بعد میں نے سمپلی یہاں پر سے ان پوائنٹ کے بعد میں یہاں شیڈنگ پہ گیا. شیڈنگ پہ جانے کے بعد میں نے اسی طرح یہ بلیک کلر سلیکٹ کیا. بلیک کلر سلیکٹ کرنے کے بعد ہمارے جو فونٹ کا کلر تھا وہ بھی آٹومیٹک سفید بن گیا ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہو یہ ہمارے پاس شیڈنگ کا کام تھا. شیڈنگ اور بیک گراؤنڈ ہائی لائٹ کلر میں فرق صرف اتنا سا ہے کہ بیک گراؤنڈ کلر یعنی ہائی لائٹ کلر اور شیڈنگ میں فرق اتنا ہے کہ میں نے یہ سلیکٹ کیا. سلیکٹ کرنے کے بعد میں نے یہ یلو کلر دے دیا. اس کے بعد میں نے پھر سے یہ پیراگراف سلیکٹ کیا. سلیکٹ کرنے کے بعد میں نے اسے یلو شیڈنگ دے دیا. یلو شیڈ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ ہائی لائٹ کلر میں نیچے سفید لکیریں آ چکے ہیں, اور شیڈنگ میں یہاں آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ لکیر نہیں آئے ہیں. ہائی لائٹ اور شیڈنگ میں فرق ہے. اور دوسرا فرق یہ بھی ہے کہ اگر آپ نے یہ کاپی کیا, کاپی کرنے کے بعد میں نے یہاں پر سے پیسٹ کیا کنٹرول V, تو یہ ہمارے پاس اسی طرح آ گیا. میں یہاں پر میں نے اسی طرح لکھ دیا. لکھنے کے بعد میں نے پھر سے یہاں سینٹر پہ لے آیا. سینٹر پہ لے آنے کے بعد سلیکٹ کرنے کے بعد بولڈ کیا. اسی طرح بولڈ کرنے کے بعد میں نے سلیکشن کے بغیر یعنی سلیکٹ نہیں کیا ہے, اور اس کے بعد ہائی لائٹ کلر پہ کیا, یعنی ہائی لائٹ کلر اپلائی نہیں ہو گیا ہے. ابھی اس نے پین کا یعنی برش کا جو سیمبل ہے وہ ہے کہ آپ اسے مینولی اسے سلیکٹ کیجئے اور کلر دیجئے. اسی طرح یعنی یہ جو سلیکشن ہے اس کے لیے لازمی ہے, اور شیڈنگ کے لیے سلیکشن لازمی نہیں ہے. بس شیڈنگ اور ہائی لائٹ کلر میں اتنا سا فرق ہے کہ شیڈنگ باہر سلیکشن کے بھی اپلائی ہو سکتا ہے, اور ہائی لائٹ کلر باہر سلیکشن کے اپلائی نہیں ہو سکتا ہے. یہ فرق ہے اس میں.